हेलो दोस्तों। एक्सप्लोर स्पोर्ट्स एंड प्लेयर चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, पाकिस्तानी क्रिकेटरों के दिलचस्प और अहम वाक़यात कुछ कम नहीं हैं। बाज़ वाक़यात तो ऐसे हैं कि सुनने वाला बेख्तियार हंसने पर मजबूर हो जाता है, जबकि बाज़ औक़ात तलख़ियों से भरपूर हैं। एक दूसरे के ख़िलाफ़ संगीन इल्ज़ामात, बेवफ़ाइयों और बदअहदियों के ताने, साज़िशी कहानियाँ, मफादात की जंग, ये सब कुछ इन वाक़यात का हिस्सा हैं। आज हम आपके साथ कुछ ऐसे ही वाक़यात शेयर करने जा रहे हैं जिनमें दिलचस्पी भी है और तलख़ी भी, और कुछ ऐसे वाक़यात जिन पर सिवाय अफसोस के कुछ नहीं कहा जा सकता। तो चलते हैं सबसे पहले वाक़या की तरफ। दोस्तों, 1978 में भारतीय टीम एक तूल अरसे के बाद पाकिस्तान के दौरे पर आई। कौमी टीम लाहौर टेस्ट शुरू होने से एक रोज़ पहले कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में प्रैक्टिस में मसरूफ़ थी। सरफराज नवाज एक बनियान और जांघे में मलबूस इधर उधर भाग रहे थे। मंचरों का एक टोला एक बालकनी पर खड़ा सरफराज नवाज पर मुसलसल आवाज़ें कस रहा था। सरफराज नवाज पहले तो नज़रअंदाज करते रहे, लेकिन फिर वो अपने गुस्से पर काबू न रख सके और उन्होंने उन मंचलों की तरफ देख कर कहा, क्या तकलीफ है? इस पर मंचले खामोश हो गए। थोड़ी देर बाद ये सिलसिला दोबारा शुरू हो गया। इस पर सरफराज नवाज ने करीब पड़ा हुआ एक बल्ला उठाया और मंचलों को मारने इनके पीछे भागे। ये मंचले फौरी तौर पर सीढ़ियों से उतरकर बाहर की तरफ भाग गए। स्टेडियम में भी मौजूद तमाम लोग ये मंजर देखकर कहके लगाते रहे। सरफराज का गुस्सा ठंडा हुआ तो कहकों का तूफान भी थम गया। बराहे करम बटन बंद करें। इसी तरह 1978 में खेले जाने वाले भारत के खिलाफ लाहौर टेस्ट में कप्तान मुश्ताक मोहम्मद ने इमरान खान और सरफराज नवाज के अलावा सलीम अल्ताफ़ को भी शामिल कर लिया। बात यह थी कि विकेट के बारे में ये पता चल चुका था कि ये फास्ट बॉलर्स की मदद करेगी, लेकिन क्योंकि इस पर नमी थी, सलीम अल्ताफ़ के बारे में कहा जाता था कि वो आउट स्विंग बहुत अच्छी करते हैं। गालिबन मुश्ताक ने यही सोचकर सलीम अल्ताफ़ को टीम का हिस्सा बनाया। खुशकिस्मती से टॉस भी मुश्ताक मोहम्मद ने जीत लिया। उन्होंने भारत को बैटिंग की दावत दी। सुनील गावस्कर और चेतन चौहान इनिंग्स का इफ्तिताह करने आए। इमरान खान ने बाउलिंग का आगाज़ किया। तमाशाइयों की हैरत की इंतहा न रही जब मुश्ताक अहमद ने दूसरा ओवर सरफराज नवाज की बजाय सलीम अल्ताफ़ को दे दिया। उनका ये फैसला दुरुस्त साबित हुआ और सुनील गावस्कर सलीम अल्ताफ़ की एक आउट स्विंग पर मुजाहिद खान के हाथों कैच आउट हो गए। बाद में विकेट स्लो होती गई और भारतीय बल्लेबाजों के लिए हालात निस्बतन साजगार हो गए। इमरान, सरफराज, सलीम अल्ताफ़ और मुदस्सर बाउलिंग कराते रहे। एक मौका पर सलीम अल्ताफ़ रन अप ले रहे थे कि एम्पायर ने उन्हें अपने पास बुलाया और आहिस्तगी से कोई बात की। इस पर सलीम अल्ताफ़ के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। उन्होंने बड़ी खामोशी से वो काम कर दिया जो एम्पायर ने कहा था। बाज़ तमाशाइयों को इल्म हो गया कि वो क्या बात थी, लेकिन बाज़ को कुछ पता ना चल सका। असल में एम्पायर ने कहा था कि अपनी पतलून के बटन बंद करें। शायद सलीम अल्ताफ़ बटन बंद करना भूल गए थे। दोस्तों, तीसरे वाक़े में हम देखते हैं कि 1979 में पाकिस्तान क्रिकेट टीम 6 टेस्ट मैच खेलने भारत गई। ये जवाबी दौरा था। भारत की टीम 1978 में पाकिस्तान के खिलाफ 3 टेस्ट मैचों की सीरीज़ 0-2 से हार गई थी। इस सीरीज़ में उम्मीद यही थी कि पाकिस्तान भारत को भारत में शिकस्त देगा, लेकिन नताइज तौक़ात के बरअक्स निकले। बंगलौर टेस्ट ड्रा हो गया। पहली टेस्ट में सिकंदर बख्त ने तबाहकुन बॉलिंग की और उन्हें मुकद्दर का सिकंदर कहा गया। इस वक्त भारतीय फिल्म मुकद्दर का सिकंदर नुमाइश पजीर थी, कामयाबियों के लिए नए रिकॉर्ड कायम कर रही थी। दिल्ली टेस्ट के बाद इमरान खान अनफिट हो गए और उनकी जगह एहतशामुल दीन को शामिल कर दिया। बहरहाल पाकिस्तान मुंबई और मद्रास, जो कि अब चेन्नई है, में हार गया। कप्तान आसिफ इकबाल की अपनी कारकर्दगी पर भी सवालिया निशान थी। माजिद खान और जहीर अब्बास भी कोई ख़ास कारकर्दगी न दिखा सके। जब टीम वतन वापस आई तो खिलाड़ियों पर तनकीद के तीर बरसाए गए। सरकारी टीवी पर खिलाड़ियों के खूब लते लिए गए। आसिफ इकबाल को भी सख्त तनकीद का सामना करना पड़ा कि उन्होंने संजीदगी से इस सीरीज़ को नहीं लिया। इसी असना में सरफराज नवाज ने आसिफ इकबाल पर यह संगीन इल्ज़ाम आयद किया कि आसिफ इकबाल ने एक खतीर रकम लेकर ये सीरीज़ हारी है। इनका कहना था कि आसिफ इकबाल के मामू भारतीय क्रिकेट बोर्ड के रुकन हैं और ये सब मामू भांजे की मिली भागत है। आसिफ इकबाल ने इस इल्ज़ाम की सख्ती से तरदीद की, लेकिन सरफराज नवाज अपनी बात पर कायम रहे। आज इस वाक़े को बीते हुए कई दहाइयाँ बीत चुकी हैं, लेकिन सरफराज ने अपने दावे की कभी तरदीद नहीं की। आसिफ इकबाल क्रिकेट से रिटायर्ड होकर शारजा चले गए, जहां उन्होंने शारजा टूर्नामेंट की बुनियाद रखी। ये पाकिस्तान में क्रिकेट में पहला जुए का इल्ज़ाम था जो लगाया गया। जावेद मियांदाद के खिलाफ बगावत। दोस्तों, चौथे अहम वाक़या में हम आपको बताते हैं 1979 में
جب پاکستانی کرکٹ ٹیم بھارت سے ہار کر واپس آئی تو اس وقت کپتانی کا مسئلہ درپیش تھا۔ اس وقت کے کرکٹر بورڈ کے چیئرمین نور خان نے مشتاق محمد کو بلایا اور انہیں کپتانی کی پیشکش کی، لیکن مشتاق محمد کپتانی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے نور خان کو تجویز دی کہ وہ جاوید میاں کو کپتان بنا دیا جائے۔ ان کی تجویز مان لی گئی اور میاں کو کپتان اور مشتاق محمد کو ٹیم مینیجر بنا دیا۔ اس فیصلے کو ٹیم کے سینئر کھلاڑیوں نے تسلیم نہیں کیا، خاص طور پر ظہیر عباس اور ماجد خان سخت نالاں تھے، لیکن اس وقت وہ خاموش رہے کیونکہ بھارت میں ان کی کارکردگی غیر تسلی بخش رہی تھی۔ انہوں نے وقتی طور پر اس فیصلے کو مان لیا۔ آسٹریلیا کو پاکستان نے 0-1 سے ہرا دیا۔ 1980 کے آخر میں ویسٹ انڈیز کی ٹیم پاکستان آئی اور 4 ٹیسٹ کھیلے گئے۔ پاکستان یہ سیریز 0-1 سے ہار گیا، لیکن مجموعی طور پر پاکستان نے اچھا کھیل پیش کیا، خاص طور پر وسیم راجہ نے بہت متاثر کیا۔ 1981 میں سری لنکا کی ٹیم پاکستان کے دورے پر آئی تو جاوید میاں کو دوبارہ کپتان بنا دیا گیا۔ سینئر کھلاڑی پھر بغاوت پر اتر آئے۔ ماجد خان نے 9 کھلاڑیوں کو اپنے گھر بلایا اور انہیں صاف صاف بتا دیا کہ وہ میاں کی کپتانی میں کھیلنے کو تیار نہیں ہیں۔ باقی کھلاڑیوں نے بھی ان کے ساتھ اتفاق کیا۔ ان میں محسن خان، عمران خان، سکندر بخت اور سرفراز نواز، مدثر نذر، وسیم باری اور وسیم راجہ شامل تھے، لیکن بورڈ نے باغیوں کی بجائے جاوید میاں کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا۔ یہ بھی فیصلہ کیا کہ سری لنکا کے مقابلے نئی ٹیم کھلائی جائے گی۔ اس پر کئی باغی کھلاڑی دوبارہ کھیلنے کے لیے تیار ہو گئے، صرف ماجد خان اور سکندر بخت رہ گئے۔ معاملات زیادہ بگڑے تو جاوید میاں نے استعفیٰ دے دیا، لیکن یہ استعفیٰ مشروط تھا۔ انہوں نے کہا کہ وہ کسی کو بھی کپتان تسلیم کر سکتے ہیں، لیکن ماجد خان کو نہیں۔ اس پر بورڈ نے عمران خان کو کپتان مقرر کر دیا۔ اس طرح اس بغاوت کا خاتمہ ہوا۔ بورڈ کا عمران خان کو کپتان بنانے کا فیصلہ درست ثابت ہوا اور عمران خان کی قیادت میں ٹیم میں نہ صرف نئے کھلاڑی شامل ہوئے بلکہ کئی اہم کامیابیاں بھی سمیٹیں۔ دوستو، 5ویں واقعے میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ 1976 میں پاکستانی ٹیم نے آسٹریلیا کا کامیاب دورہ کیا۔ اس وقت کی آسٹریلوی ٹیم بہت مستحکم تھی۔ اس ٹیم میں گریس چیپل، ڈینس للی، روڈنی مارش، گلومور اور کوزیر جیسے کھلاڑی شامل تھے۔ پاکستان نے یہ سیریز 1-1 سے برابر کر دی۔ اس کے بعد ٹیم ویسٹ انڈیز روانہ ہو گئی۔ وہاں ٹیم نے 5 ٹیسٹ میچ کھیلے۔ اگرچہ پاکستان یہ سیریز 1-2 سے ہار گیا، لیکن پاکستانی ٹیم نے بہترین کھیل پیش کیا۔ اس وقت ویسٹ انڈیز ٹیم کو ہرانا بہت مشکل کام تھا، لیکن پاکستانی ٹیم نے وہاں کے حالات، جارے شائقین اور امپائرز کا خوب مقابلہ کیا۔ اسی سیریز کے دوران پاکستانی ٹیم نے مایا ناز بلے باز ظہیر عباس اور وسیم باری جھیل میں نہا رہے تھے کہ اچانک ڈوبنے لگے۔ اس وقت ایک لائف گارڈ نے انہیں بچا لیا۔ اگر وہ لائف گارڈ وہاں نہ ہوتا تو شاید یہ دونوں کھلاڑی آج اس دنیا میں نہ ہوتے۔ چھٹے واقعے میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ 1983 کے آسٹریلیا کے دورے میں بلے باز قاسم عمر نے الزام عائد کیا کہ پاکستانی ٹیم کے کئی کھلاڑی نشہ آور ادویات کا استعمال کرتے ہیں۔ انہوں نے کپتان پر بھی الزام لگایا۔ اس پر ایک ہلچل مچ گئی، بہت بدمزگی ہو گئی، لیکن آخر میں کیا ہوا؟ قاسم عمر کو ناقابل تلافی نقصان اٹھانا پڑا اور ان کا کرکٹ کیریئر ختم ہو گیا، لیکن قاسم عمر اپنی بات پر آج تک قائم ہیں۔ ان سے متعدد بار اس حوالے میں پوچھا گیا، لیکن انہوں نے یہی کہا کہ انہوں نے جو کچھ دیکھا بیان کر دیا۔ اس بات کو بھی کئی دہائیاں گزر چکی ہیں، لیکن اس واقعے کی بازگشت آج بھی سنائی دیتی ہے۔ دوستو، 7واں واقعہ شاہد افریدی کے بلے کا ہے۔ شاہد افریدی کو اس وقت شہرت ملی جب 1996 میں انہوں نے کینیا میں کھیلے گئے ایک ٹورنامنٹ میں اپنے پہلے ایک روزہ میچ میں صرف 37 گیندوں پر سینچری بنا دی۔ یہ میچ سری لنکا کے خلاف کھیلا گیا تھا۔ ہوا یوں کہ شاہد افریدی اس ٹیم میں شامل ہی نہیں تھے۔ مشتاق احمد زخمی ہو گئے اور ان کی جگہ شاہد افریدی کو لیگ سپن باؤلر کی حیثیت سے شامل کر لیا گیا۔ ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا تھا کہ وہ تھوڑی بہت بلے بازی بھی کر لیتے ہیں۔ کپتان نے انہیں سعید انور کے ساتھ اوپننگ کرنے بھیج دیا۔ اس کے بعد افریدی نے تاریخ رقم کر دی، چھکوں اور چوکوں کی وہ بارش کی کہ شائقین کرکٹ محبوط ہو گئے۔ لیکن اس بات کا بہت کم لوگوں کو علم ہے کہ افریدی نے جس بلے سے اعزاز حاصل کیا وہ بلہ کس کا تھا۔ دراصل وہ بلہ سچن ٹنڈولکر کا تھا جو انہوں نے وقار یونس کو دیا تھا۔ اس جیسے 2 بلے سیالکوٹ سے لے آئے۔ شاہد افریدی نے وہی بلہ وقار یونس سے لیا اور اس سے وہ یادگار اننگز کھیلی۔ دوستو، 8ویں یادگار واقعے میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ 1987 کا ورلڈ کپ بھارت اور پاکستان میں کھیلا گیا۔ اس میں لاہور میں کھیلا گیا۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کا ایک لیگ میچ انتہائی سنسنی خیز ثابت ہوا۔ ویسٹ انڈیز کا پلڑا بھاری تھا، ان کے باؤلر بہت نپی تلی باؤلنگ کر رہے تھے اور پاکستانی بلے باز مشکل میں
थे। फिर सलीम यूसुफ मैदान में आए। उन्होंने बड़ी दलेरी से वेस्ट इंडीज की तूफानी बॉलिंग का मुकाबला किया और टीम को जीतने की पोजीशन में ले आए। मैच का आखिरी ओवर इंतहाई एहसाब शिकन था। अब्दुल कादिर क्रीज पर थे। उन्होंने अपने एसाब पर काबू रखा और कोंटी वॉश के ओवर की आखिरी गेंद पर छक्का मार दिया और पाकिस्तान ये मैच जीत गया। इस पर वेस्ट इंडीज की पूरी टीम आपदीदा हो गई। कप्तान विवन रिचर्ड ग्राउंड पर लेट गए और उनकी आंखों से भी आंसू बह रहे थे। वेस्ट इंडीज के एक बल्लेबाज लोगी ज़ारो कतार रो रहे थे। चंद लम्हों बाद रिचर्ड ने अब्दुल कादिर के पास आकर कहा, भाई आज क्या खा कर आए हो। ये वाक़या अब्दुल कादिर को आज भी याद है। दोस्तों, 9वें वाक़े में हम देखते हैं कि लाहौर में खेले गए भारत के खिलाफ एक रोज़ा मैच में अफरीदी बहुत जारहाना मूड में थे। उन्होंने भारतीय ऑफ स्पिनर हरभजन सिंह को निशाने पर ले लिया और एक ही ओवर में उन्हें 4 छक्के रसीद कर दिए। इस पर हरभजन सिंह का बुरा हाल हो गया। उनकी आंखें अश्कबार हो गईं। मैच के इख्तिताम पर उन्होंने शाहिद अफरीदी को पकड़ लिया और रंधी हुई आवाज में कहा, लाला मैंने क्या कर दिया, मेरा क्या कसूर है। इस पर शाहिद अफरीदी ने उन्हें दिलासा दिया और कहा, पाजी कभी कभी ऐसा हो जाता है, आखिर ये खेल है, इसमें सब कुछ चलता है। आज जो आपके साथ हुआ कल वो किसी के साथ भी हो सकता है, छोड़ो कोई और बात करो। दोस्तों, ये थी पाकिस्तानी क्रिकेटर्स की दिलचस्प वाकयात पर मबनी एक वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो